हेलो एवरीवन, नमस्ते, श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। जनाब कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो आज की वीडियो होने वाली है द बर्थ ऑफ जीसस बाय तारिक जमील जी। सही बात है ना। सो रिक्वेस्टेड वीडियो है ये। इतनी ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो, मेरे को नहीं पता इसका क्या कंसेप्ट है। तारिक जमील जी क्या बताने वाला है? जैसे उससे हम तो यही कह सकते हैं कि क्रिश्चियंस मानते हैं उनको। हाँ, क्रिश्चियंस मानते हैं उनको, है ना। सो बर्थ बताएंगे उनका बर्थ कैसे हुआ। ऐसा तो नहीं कि बर्थ इस रिलीजन में हुआ और इस्लाम में उसके बाद वो कन्वर्ट हो गया उसमें। ये हो सकता है, तभी बता रहे हैं। बाकी देखते हैं कि क्या है इस वीडियो में। सो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी। सो चलो इन्फॉर्मेशन मिल ही जाएगी। चैनल को गाइस प्लीज सब्सक्राइब करें, नहीं करा है तो प्लीज प्लीज प्लीज, और वीडियो को देखें, एंजॉय करें, पसंद आती है तो लाइक। इस मंथ में ये है कि यार 1 लाख हो जाए तो मजा आ जाएगा इस मंथ में, अगर हो जाएगा ना। सो बाकी देखते हैं। सो बाकी करें पहले, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। करते हैं स्टार्ट। पत्थर मारते तो 12 चश्मे, 40 साल सहरा में बैठे हुए, ना खाना ना पीना। तो मेरे रब ने क्या किया? पके पकाए खाने उतार दिए, मन्नो सलो। चलो, वो बड़ी लाडली कौम थी बनु इसराइल। गोश्त खाते खाते कहने लगे ये सलोना खाते, मीठा भी खाने को दिल करता है। अल्लाह ने मीठा भी उतार दिया, रसगुल्ले टाइप मिठाई अल्लाह ने उतार दी। तो इन वाक़यात से अल्लाह ये जहन बनाता है कि करने की ताकत अल्लाह के हाथ में है। सॉरी, पिछली 10,000 9,000 साल की तारीख बताती, मर्द औरत मिलते हैं तो नस्ल चलती है, मर्द औरत मिलते हैं तो बच्चा होता है या बच्ची होती है। इसके अलावा कोई तसव्वुर ही कोई नहीं है। मरियम अलैहिस्सलाम अपने कमरे में हैं, एकदम जिब्रील आता है, फतमस्सल लहा बशरन सविया, बहुत खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आए। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम डर गईं। इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान मिनका इन कुन्त तक़िया, अल्लाह की पनाह चाहती हूँ तेरे शर से। तो फरमाने लगे डरो नहीं। तो कहा तो कौन है? कहा इन्नमा अना रसूल रब्बिक, मैं मर्द नहीं हूँ, मुझे औरत में कोई दिलचस्पी नहीं, मैं तो फरिश्ता हूँ। तो मेरे पास क्या लेने आए हो? कि अहब लकी गुलामन ज़किया, अल्लाह तुझे बेटा देने लगा है। कहा तौबा तौबा, अन्ना यकूनु ली गुलाम, मुझे बेटा हो सकता है? लम यमससनी बशर, मेरी शादी कोई नहीं। वलम अकु बगिया, मैं बदकिरदार गलत औरत नहीं हूँ। बेटा होने के 2 रास्ते हैं, एक सही शादी, वो मेरी है नहीं, एक गलत जिना, वो मैं कर नहीं सकती। तो मुझे बच्चा कैसे होगा? काला कज़ालिकी, का बहुत आसान। काला रब्बुकी, तेरा रब कह रहा है कि ये तो मसला ही कोई नहीं। काला कज़ालिक काला रब्बुकी वहुव अलय्या हय्यिन, ये तो मेरे लिए मसला ही कोई नहीं। तो जिब्रील आगे बढ़े तो वो घबरा के पीछे हट। अब पीछे दीवार आ गई, अब आगे कहाँ जाए तो ऐसे लग के खड़ी होगी। जिब्रील तसल्ली दे रहे हैं, डरो नहीं मरियम, डरो नहीं डरो नहीं डरो नहीं। उनके करीब आए और यहाँ से पकड़ा, यहाँ से कुर्ते का आस्तीन पकड़ा, जिस्म को हाथ नहीं लगा, यहाँ से पकड़ा और दूर खड़े होकर फूंक मारी। इस फूंक का बच्चे के पैदा होने से क्या ताल्लुक? ज़ूलॉजी का इल्म क्या कहता है कि इस फूंक का यहाँ क्या ताल्लुक है? लेकिन इधर का, इधर फूंक मारी और इधर 9 महीने का बच्चा पेट में तैयार हो गया। हमल नहीं ठहरा कि हमल ठहरा। किस किस को जवाब देती, क्या क्या बहाने तराशे जाते। एकदम हमल हुआ, फहमलतहु फंतबदत बिही मकानन क़सिया, एक दूर जगह पर गई। फ़अजाअहल मख़ाज़ु इज़ा जिज़अन नख़ला, दर्द शुरू हुआ बच्चा पैदा होने का। टेक लगाई खजूर के तने से, साथ ही बच्चा पैदा हो गया। फिर कहने लगी या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नस्यम मनसिया, काश मैं इस वाक़े से पहले मर गई होती, लोग मुझे भूल जाते, मेरा भूलना भी भूल जाते। अब किस मुंह से शहर जाऊं, किस किस को क्या क्या जवाब दूं? तो जिब्रील दोबारा आ गए। फनादाहा मिन तहतिहा, अब सामने नहीं आए कि बेपर्दगी ना हो, पीछे से आए। कला तहज़नी, डर नहीं। कद जअल रब्बुक तहतक सरिया, पर मारा तो वहां से पानी का चश्मा निकला है। कहा चल खुद भी पाक हो, बच्चों को भी नहला धुला। वहुज़्ज़ी इलैका बिजिज़अन नख़ला, वो जिसके साथ टेक लगाई थी ना खजूर, तो वो ऊपर से कटी हुई थी,
اوپر سے کٹی ہوئی تھی. تو جو کھجور اوپر سے کٹ جائے تو وہ کیا دے گی؟ خشک تنا. تو کہا حزی، اس کو ہلا. جب انہوں نے ہلایا تو ایک دم ٹپ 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 تازہ کھجوریں گرنے لگی، تازہ. تو ساقط علیک رطبا جنیا، تازہ نرم. تو کہا مریم تو نے دیکھا جس رب نے بغیر شاخوں کے خشک تنے سے پھل کو نکال دیا، اس نے تمہیں بغیر مرد کے بیٹا دے دیا. کلی واشربی وقرری عینا، چل کھا کھجوریں اور پی پانی اور موج کر اور چل شہر کو واپس جا. فَإِمَّا تَرَيَنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنسِيًّا. لوگ آئیں گے پوچھنے کہ یہ کیا ہے تو تم نے کہنا میرا روزہ ہے، میں بات نہیں کر سکتی. فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ. اب بچہ گود میں اور آئیں شہر میں، شور مچ گیا. یا مریم لقد جیت شیئا فریا، ارے مریم منہ کالا کر کے آ گئی. یا اخت ہارون، یہ تانا دیا. یا اے ہارون کی بہن. یا مریم کیوں نہیں کہا؟ یا اخت ہارون کیوں کہا؟ ہارون ان کے بھائی بڑے نیک پاک، تو تانا دے رہے ہیں بھائی تیرا ایسا اور تو یہ کر کے آ گئی. ماں کان ابوک امرأ سوء، ماں کو بھی لے لیا، باپ کو بھی لے لیا، بھائی کو بھی لے لیا، تینوں کو لے لیا. تو ماں کان ابوک امرأ سوء، تیرا باپ تو ایسا نہیں تھا. وما کانت امک بغیہ، تیری ماں تو ایسی نہیں تھی. تو نے کیا کیا؟ تو نے ایسے کیا، ہونٹوں پہ انگلی رکھی اور پھر یوں کیا. تو سارے غصے میں آ گئے، کہنے لگے کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، اس بچے سے کیسے بات کریں؟ بات یعنی لفظ تو یہ ہیں قرآن کے کہ اس بچے سے کیسے بات کریں، لیکن مفہوم یہ ہے کہ مریم تجھے اپنے گناہ کو چھپانے کا کوئی صحیح بہانہ بھی نہ ملا. اصل مقصد یہ ہے کہ تمہیں گناہ کو چھپانے کا بہانہ بھی نہ ملا. تو کہتی میرا نکاح ہے، چپکے سے حضرت زکریا نے کر دیا، کہہ رہی بچے سے بات کرو. گناہ چھپانے کا بھی تو طریقہ سیکھ سی. تو ابھی یہ شور مچا ہوا تھا کہ ایک دم عیسیٰ علیہ السلام کی آواز ایسے گونجی جیسے میں سپیکر میں گونج رہا ہوں، چھا گئی سارے شہر میں. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذالک عیسی ابن مریم. یہ ہے مریم کا بیٹا عیسیٰ، یہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے، یہ مریم کا بیٹا ہے. اور اتنی لمبی تقریر جو میں نے آپ کو سنائی قرآن میں، عیسیٰ علیہ السلام نے اتنی لمبی تقریر کی. تو میرے بھائیوں، قرآنی واقعات سے اللہ ہمارا ایک ذہن بناتا ہے کہ میرے بندو یہ ساری کائنات اللہ کے قبضے میں ہے. یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. تو اس سے آگے اللہ پھر مطالبہ کیا کرتا ہے؟ ایک مطالبہ کرتا ہے کہ اس دنیا میں تم ایک کام کرو، ایک کام کرو. چونکہ ساری کائنات میرے قبضے میں ہے، ساری کائنات میرے ہاتھ میں ہے، تو تم میری مان کے چلو. بس یہ میری مان کے چلو. کیا بات؟ جس زمین پر چلتے ہوئے اللہ نے بنائی ہے، اس پر پاکیزہ بن کے چلو. اس کو زنا کا اڈا نہ بناؤ، اسے جوے شراب کا اڈا نہ بناؤ، اسے قتل و غارت کے اڈے نہ بناؤ. اس طرح سے جیزس عیسیٰ جو ہیں جس دنیا میں آئے، بہت ہی پیارا سا قصہ ہے. یہ ایک واقعہ ہے. حضرت جبریل نے جب ایسے کر کے پھونک ماری تو جو ہے بہت کمال کا واقعہ نا. مطلب جی میں بہت یہ چیزیں کیا ہے، جب نے سوکھے ہوئے کٹے ہوئے کھجور کو ہلایا تو نیچے کھجور لگ پڑے آنے، پانی لگ پڑ آنے، پانی کا چشمہ نکل آیا. یہ ساری کی ساری اللہ کے کرشمے ہیں جن کو ہم کبھی بھی جھٹلا نہیں سکتے ہیں. تو اس طرح سے وہ اس دنیا میں آئے. دین آگے کی سٹوری ہم دیکھیں گے اگر آپ لوگ ہمیں بولو گے تو. نیکسٹ کیسے کیسے ان پہ ہم ریئیکشن کریں گے پھر آگے، اور یہ کیسے کیسے یہ بڑے ہوئے.
اور کیا کیا پھر کیسے کیسے کیا کیا ہوا نا. Yes, تو yes. باقی آپ سبھی بتانا کمنٹ کر کے اپنی فیوریٹ ویڈیو سلیکشن کیسا لگا یہ بھی بتانا, اور جو بھی چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ ہم نہیں بتا پا رہے ہیں یا ہمیں کچھ کمی ہے وہ بھی آپ ضرور کمنٹ کر کے بتاؤ, سو دیٹ ہم اس چیز کو کم کریں اور ایک بڑی سے بڑھیا ایکشن کریں, کیونکہ بس کیا ہی کہہ سکتے ہیں نا. سو باقی فی الحال اس ویڈیو میں گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.